हेलो एवरीवन, दिस इज़ मी सादिया है और मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक और रीडिंग जो कि होगी फॉर हूएवर नीड्स इट। टॉपिक रीडिंग का रहेगा उन लोगों के लिए जो जानना चाहते हैं कि आने वाले दिनों में आप अपनी लव लाइफ में क्या मेजर शिफ्ट देख सकते हो, क्या होने वाला है आपकी लव लाइफ में, वो जानेंगे हम इस रीडिंग में। सो स्टे ट्यून। और रीडिंग शुरू करने से पहले रिमाइंड करवा दूं कि एक जनरल रीड है, सबके साथ मैच कर भी सकती है और नहीं भी। सो जो बातें जो मैसेजेस मैच करते हैं आप उन मैसेजेस को पिक करो और बाकी सब कुछ छोड़ दो। अगर आप पर्सनल रीडिंग चाहते हो पेपाल से इजी पैसे से पेमेंट कर सकते हो, सिर्फ तभी रीच आउट करो ताकि आपका भी टाइम वेस्ट नहीं हो और मेरा भी। सो लेट्स डाइव इनटू द रीड एंड लेट्स सी कि क्या मेजर शिफ्ट आप एक्सपीरियंस कर सकते हो अपनी लव लाइफ में आने वाले टाइम में। लेट्स बिगिन। इस रीडिंग में हम ऑरेकल कार्ड्स के साथ साथ कोशिश करेंगे कि हम लकी कलर भी ऐड करें। सो जस्ट टू गिव यू एडिशनल गाइडेंस कि कौन सा कलर आने वाले दिनों में आपकी लव लाइफ के लिए लकी रह सकता है। वी डू हैव द मैजिशियन कमिंग आउट। अच्छा, मैजिशियन कैन इंडिकेट सो मेनी थिंग्स। आप में से वो लोग जो मैनिफेस्ट करना चाहते हैं अपनी ज़िंदगी में कुछ भी, जो भी आपकी डिज़ायर है, इट्स अ साइन कि आपके अंदर वो सारी कैपेबिलिटी है जो आप अपनी डिज़ायर को मैनिफेस्ट कर सको। चेंजेस लाना ख़ुद के अंदर, पॉजिटिव रखना ख़ुद को और प्रे करना, अफर्म करना, डिज़ायर करना इवन आपके लिए थिंग्स आर गोइंग टू गेट ईजी। मुझे लगता है कि आप उतने पावरफुल हो जाओगे आने वाले दिनों में जहाँ पर जो आप चाह रहे होगे वो आप मैनिफेस्ट कर सकोगे ईजीली एंड एफर्टलेसली। सो कहीं ना कहीं कुछ ऐसा बदलेगा आपके अंदर जिससे आपका वे ऑफ लुकिंग एट थिंग्स जैसे है राइट नाउ वो वैसा नहीं रहेगा। सो इट्स मोर लाइक जो मैजिशियन आप बन रहे हो उसकी देयर इज़ अ स्टोरी बिहाइंड इट, और वो जो स्टोरी बिहाइंड इट है वो सबके लिए डिफरेंट होगी। लेकिन द गुड थिंग इज़ कि आप अपनी ज़िंदगी में, अपनी लव लाइफ में कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जिसके बाद आप जो चाहोगे आप मैनिफेस्ट कर सकोगे। सो आई रियली फील लाइक कि मेजॉरिटी लोगों के लिए मुझे लगता है कि आप बिकॉज दिस इज़ हाउ इट वर्क्स कि आप अपनी स्ट्रेंथ, अपनी पोटेंशियल को एक्सप्लोर करोगे आने वाले टाइम में। और अगर आप किसी भी तरह के शिटी रिलेशनशिप्स में हो जहाँ पर आपको वैल्यू नहीं किया जा रहा, मुझे लगता है कि आप अपने आप को सबसे कट ऑफ करोगे, विच इज़ गोइंग टू मेक यू रियलाइज़ कि आप कितने मैजिकल बीइंग हो। तब आप अपने आप से मिलोगे और आप रियलाइज़ करोगे कि आप क्या डिज़र्व करते हो और आप किस चीज़ पर सेटल इन कर रहे थे। सो दैट शिफ्ट इज़ गोइंग टू टेक प्लेस फॉर यू इन योर लाइफ, और उसके बाद आप मैजिकली ट्रांसफॉर्म करोगे अपनी लव लाइफ को एग्जैक्टली द वे यू डिज़ायर। तो आप वो चीज़ें कर सकोगे जो आप पहले कभी नहीं कर सके। सो मुझे लगता है कि देयर इज़ सम सॉर्ट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन जो कि टेक प्लेस करेगी आपकी लव लाइफ में, और उसके बाद आप हर वो चीज़ जो आप हमेशा से डिज़ायर करते थे, यू वुड बी एबल टू मैनिफेस्ट दैट। आपके थॉट्स जो हैं वो फिक्स होंगे, आपका माइंड सेट फिक्स होगा, आपका पैटर्न न्यू बनेगा, जिसके बाद आप अपनी लाइफ में वो पॉजिटिव चेंजेस देख सकोगे जो आप हमेशा से डिज़ायर करते थे। सो आई रियली सी कि कुछ मेजर ट्रांसफॉर्मेशन होने वाला है आपकी ज़िंदगी में। मेजॉरिटी लोगों के लिए ये ट्रांसफॉर्मेशन जो है किसी शिटी सिचुएशन के बाद आता है। सो आपके लिए कोई शिटी सिचुएशन डेवलप हो सकती है या फिर ऑलरेडी शायद आप गो थ्रू कर रहे हो, जिसमें से आप हील करके निकलने वाले हो आने वाले दिनों में अपनी लव लाइफ को लेकर, जिससे आपकी ज़िंदगी जो है कम्प्लीटली बदलने वाली है। लेट्स सी मोर कार्ड्स हियर। वाओ। सो आप में से कुछ लोग ऑलरेडी ब्रेकअप से डील कर रहे हो। इट कैन बी अ मिनी ब्रेकअप जो कि ट्रांसफॉर्मेशनल हो सकता है आपके लिए, आपके पर्सन के लिए। लेकिन मुझे लगता है कि ईदर वे आप अपने आप को किसी भी तरह के अनहेल्दी कनेक्शन से डेफिनेटली निकाल लोगे। ये मिनी ब्रेकअप जो है हो सकता है कि आपके लिए लर्निंग फेज़ हो, आपके पर्सन के लिए लर्निंग फेज़ हो, और हो सकता है कि वो अंडरस्टैंड करते हुए आपके पास वापस आ जाए। लेकिन मुझे लगता है कि मेजॉरिटी लोगों के लिए दिस इज़ गोइंग टू बी इट फॉर यू। ये जो ब्रेकअप होगा आपके लिए दिस इज़ गोइंग टू बी इट, क्योंकि मुझे लगता है कि उसके बाद जो चीज़ें आप रियलाइज़ करोगे तो यू वुड रियलाइज़ वन मोर थिंग विद दैट इज़ कि यू डिज़र्व द बेस्ट, और शायद यू आर नॉट विद द बेस्ट। सो वो चीज़ आपको हेल्प करेगी टू मूव फॉरवर्ड इन योर लव लाइफ। वी डू हैव द एम्प्रेस कार्ड नेक्स्ट। अगेन इट सिग्निफाइज द पावर जो कि आपको फील होने वाली है आने वाले दिनों में व्हेन इट कम्स टू योर लव लाइफ। आप रियलाइज़ करोगे अपनी वर्थ, और मुझे लगता है कि आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा पर्सन आ सकता है जो आपको रियलाइज़ करवाए, तब आप कंपैरिजन कर सकोगे। अभी जो शिट से आप डील कर रहे हो, इट्स मोर लाइक कि शायद आपको लगता है कि शायद मेरे लिए यही है या यही हो सकता है, आई कैन नॉट लाइक इमेजिन और विश फॉर समथिंग बेटर देन दिस। लेकिन कुछ ऐसा होगा आपकी ज़िंदगी में जिससे आपको रियलाइज़ होगा कि आप तो किसी
بہت ہی لو انرجی سے سیٹل کر رہے تھے. آپ کو نہ وہ رسپیکٹ مل رہا تھا، نہ وہ آپ سے بات ہو رہی تھی، نہ وہ آپ کو پیار مل رہا تھا، نہ ہی کوئی ایسی سچویشن تھی جہاں پر آپ کو ویلیوڈ فیل ہو. تو مجھے لگتا ہے کہ کچھ ایسا ہوگا آنے والے دنوں میں جس سے آپ کو خود کی ورتھ کا اندازہ جو ہے وہ بڑھے گا، اور آپ ریئلائز کرو گے کہ نہیں، یو ور ڈوئنگ سم تھنگ رانگ. اور مجھے لگتا ہے کہ وہ چینج، وہ شفٹ، وہ ٹرانسفارمیشن جو ہے وہ آپ کے اندر ہونی ہے، جس کے بعد آپ کی زندگی میں پازیٹیو چینجز آئیں گے. دین وی ڈو ہیو ایس آف وانس. ایک نیا چیپٹر شروع ہو سکتا ہے آپ کی لو لائف میں، اور مجھے لگتا ہے کہ آپ میں سے کافی سارے لوگ شاید بہت جلد شادی کریں گے، بہت جلد شادی کریں گے. اور ٹو بی آنیسٹ، آپ میں سے وہ لوگ جو بہت ٹائم سے کسی ایک کنیکشن پہ اسٹک تھے اور آن اینڈ آف چل رہا تھا، یہ ڈیفینیٹلی یہ جو آن اینڈ آف والا چیپٹر تھا یہ کلوز ہو جائے گا، کمپلیٹلی کلوز ہو جائے گا. آپ میں سے کچھ لوگوں کے لیے مجھے لگتا ہے کہ چانسز ہو سکتے ہیں کہ کوئی پاس کا پرسن جس سے آپ بہت ٹائم سے آؤٹ آف ٹچ ہو اور آن اینڈ آف نہیں ہو رہا تھا اس کے ساتھ کافی ٹائم سے، چانسز ہیں کہ وہ پرسن بھی آپ کے لیے واپس آ سکتا ہے ود اے نیو چیپٹر ٹو اسٹارٹ آف ود. بٹ میجورٹی لوگوں کے لیے مجھے لگتا ہے کہ آپ پاسٹ کو کیٹر نہیں کرو گے. آپ اپنی زندگی میں آگے بڑھ رہے ہو وتھ سم تھنگ نیو، پیشنیٹ، ایکسائٹنگ ٹو ایکسیپٹ. تو مجھے لگتا ہے کہ آپ اپنی لو لائف میں کسی اور انسان کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں میجورٹی لوگوں کے ساتھ. لیٹس سی کہ اور کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہوں میجر آپ اپنی لو لائف میں آنے والے دنوں میں. سی کیا ہونے والا ہے آپ کی لو لائف میں میجر شفٹ، کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہو آپ اپنی لو لائف میں آنے والے ٹائم میں. سی جسٹس، سکس آف کپس، اسٹرینتھ، ایٹ آف پینٹیکلس، کوئین آف کپس، سیون آف سورڈس. مجھے لگتا ہے کہ آپ اپنی لو لائف کا میجر ڈیسیجن لوگے. آپ انشور ہوگے شروع میں، جب آپ کی لائف میں کوئی آفر آ رہی ہے یا کوئی پرسن آ رہا ہے، آپ کو لگے گا کہ آئی ڈونٹ نو، یا اگر کوئی نہیں بھی ہے تو آپ کے لیے بہت انڈیسائسو فیز ہے جہاں پر آپ شاید منی بریک اپ سے گزر رہے ہو اور آپ کو لگتا ہے کہ شاید چیزیں ورک آؤٹ ہو جائیں گی اس انسان کے ساتھ. کہیں نہ کہیں آپ اپنے آپ کو ہولڈ آن کر رہے ہو اس انسان کو لے کر. لیکن مجھے لگتا ہے کہ آنے والے ٹائم میں چیزیں یا کوئی لوگ آپ کی زندگی میں اتنے اسپیڈلی انٹر ہوں گے تب آپ کو ریئلائزیشن ہو سکتا ہے کہ اسٹیبل کنیکشنز کیا ہوتے ہیں، اور دیٹ از گوئنگ ٹو میک یو فیل لائک کہ آپ کو اپنے ساتھ جسٹس کرنا ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ کسی ایسے انسان سے ملو، ایسے دوست سے ملو جو کہ آپ کو ریئلائز کرائے کہ آپ کو کبھی بھی سیٹل ان فار لیس نہیں کرنا ریلیشن شپس میں، لو لائف میں. آپ کو کبھی بھی یہ ایکسپیکٹیشن نہیں لگانی کہ ہاں بندہ یا بندی چینج ہو جائے گا ود دا پیسج آف ٹائم. نہیں ہوگا، آپ کو وہ بندہ ہی چینج کرنا پڑے گا، آپ کو وہ ریپلیس کرنا پڑے گا ود اے نیو پرسن. جیسے آپ اٹس مور لائک کہ جب آپ کسی کو ہیل کرنے کی کوشش کر رہے ہو اور وہ پرسن اتنا زیادہ انہیلڈ ہے یا اتنا زیادہ ٹراماٹائز ہے اپنے پاسٹ ریلیشن شپس کو لے کر یا چائلڈہڈ کو لے کر، اس کو آپ جتنا مرضی کوشش کر لو ہیل کرنے کی، مجھے لگتا ہے کہ وہ آپ کو اسکار کر دے گا ایموشنلی. آپ اس کو ہیل نہیں کر سکو گے. کیوں؟ کیونکہ اس نے اپنے ایک فیز سے گزرنا ہے تبھی وہ ہیل ہوگا. آپ کے کہنے سے وہ ہیل نہیں ہوگا. آپ کے کہنے سے ہیل ہونا ہوتا تو شاید وہ پہلے 1-2 مہینے میں ہو چکا ہوتا. یو ہیو گیون دس پرسن ایئرز آف یور لائف. لیکن مجھے لگتا ہے کہ دس نیو پرسن اور دس نیو انرجی دیٹ از گوئنگ ٹو انٹر ان یور لائف، چاہے وہ ایز اے فرینڈ ایڈ ہو رہا ہے آپ کی زندگی میں، چاہے وہ ایز اے رینڈم آپ کا کنورسیشن ہو کسی کے ساتھ، مجھے لگتا ہے کہ دیٹ از گوئنگ ٹو ہیلپ یو انڈرسٹینڈ کہ آپ کو کسی کو سدھارنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے اپنی زندگی جینی ہے، اینڈ آپ کسی اور کے ٹراماٹائز ورژن کو ہیل کرنے کے چکر میں خود کو ٹراماٹائز کر رہے ہو. اور وہ چیز آپ کو دیٹ از گوئنگ ٹو میک یو ریئلائز کہ اٹس ٹائم فار یو ٹو رن اوے فرام سم ون. اور یہ منی بریک اپ شاید آپ چوز کرو کہ آپ کو ختم کرنا ہے کوئی کنیکشن کسی کے ساتھ، اینڈ دین یو آر گونا رن اوے فرام دیٹ پرسن ٹورڈز ہیپینیس، ٹورڈز ابنڈنس، ٹورڈز لو جو آپ ہمیشہ ڈیزائر کرتے تھے، جو کہ آپ کی بچپن سے ایک خواہش تھی کہ ایسا پیار ہونا چاہیے، ایسا ریلیشن شپ ہونا چاہیے. اس طرح کے کنیکشن کے لیے آپ اپنے آپ کو پریپیئر کرو گے. آپ چوز کرو گے کہ آپ نے سیٹل ان فار لیس نہیں کرنا. فرام ناؤ آن ورڈز آپ اسٹرانگ رہو گے جب تک کوئی ایسا پرسن آپ کی زندگی میں نہیں آتا جو کہ آپ کے لیے آپ کو وہ دینے کے لیے ریڈی نہ ہو جو آپ چاہتے ہو. سو دیٹس وین یو آر بیکمنگ دا میجک
which is going to create that happiness जो कि आप डिज़ायर कर रहे हो. क्योंकि राइट नाउ आप खुद ही अपने साथ जस्टिस नहीं कर रहे हो. यू आर बीइंग विद द रॉन्ग पर्सन, होपिंग कि वो चेंज हो जाएगा, होपिंग कि ये पर्सन बदल जाएगा, होपिंग कि ये पर्सन आपको प्यार करेगा, होपिंग ये पर्सन आपको चूज़ करेगा. ये नहीं होना है. दैट्स द मोमेंट व्हेन जो आपको रियलाइजेशन होगी, उसके बाद आप चूज़ करोगे कि आप किसी सिचुएशन से ख़त्म करके सिचुएशन किसी के साथ आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ोगे. और मुझे लगता है कि मेजॉरिटी लोगों के लिए यू आर गोना चूज़ टू मूव ऑन टू अ बेटर ऑप्शन, बेटर पर्सन जो कि रेडी हो टू गिव यू व्हाट यू डिज़ायर. क्योंकि आप सोचोगे और अंडरस्टैंड करोगे कि कुछ चीज़ें शायद आर मेंट टू हैपन अ सर्टन वे, ताकि आप उसमें से लर्न करके अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ो. और नाउ प्रॉब्ली आप अपना लेसन लर्न कर चुके हो. लेट्स सी कि और क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो आप आने वाले दिनों में अपनी लव लाइफ में. क्या मेजर शिफ्ट एक्सपेक्ट कर सकते हो? द थिंकिंग मैन, ब्लॉसमिंग अबंडेंस एंड अटैचमेंट. अगेन मुझे लगता है कि आप अपनी ज़िंदगी में बहुत टाइम वेस्ट कर चुके हो विद योर डीलिंग विद एन अटैचमेंट दैट यू हैड. किसी ऐसे इंसान के साथ आप अटैच थे जो कि आपके लिए हेल्दी नहीं था, जिसका होना आपकी ज़िंदगी में आपको रोक रहा था, स्टक कर रहा था आपको. नाउ यू आर गोना चूज़ टू वॉक टूवर्ड्स समथिंग और समवन जो कि आपकी ज़िंदगी में ब्लेसिंग्स लेकर आई. आपने शायद एक पर्सन को इतना टाइम दिया है जो कि हमेशा से सोचता आया बट उसने कोई एक्शन नहीं लिया टू प्रूव themselves to be worthy of love. तो मुझे लगता है कि फाइनली आप उस इंसान से अपने आप को डिटैच करोगे और यू आर गोना वॉक टूवर्ड्स अबंडेंस. और मुझे लगता है कि जो हेल्दी कनेक्शंस होते हैं with the you know with good things to offer, they happen quick. उसमें टाइम नहीं लगता. उसमें चीज़ें ऐसे नहीं होती हैं जहाँ पर आप you feel begging for love, begging for attention. जो हेल्दी कनेक्शंस होते हैं, इट्स ऑलवेज लाइक इट स्टार्ट ऑफ विद अ म्यूचुअल एनर्जी. चाहे वो फ्रेंडली एनर्जी है, चाहे वो लविंग एनर्जी है, इट इज़ ऑलवेज लाइक समथिंग विच क्लिक्स इंस्टेंटली. ऐसा नहीं है कि आप सोचो कि आप उसे कुछ टाइम में चेंज कर लोगे. उसमें होता क्या है कि आप हमेशा गलती करते हो कि आप जो पर्सन है उसका एक और ही वर्जन आपके माइंड में बैठ जाता है, जिसको आप सोचते हो कि ओ आई थिंक वो दिल में ये सोच रहा है लेकिन वो ऐसे कर रहा है बिकॉज ही और शी इज़ लाइक अपने फीलिंग्स को ट्राई कर रहा है टू कंट्रोल, और बिकॉज पास में हर्ट था तो मैं उसको अपने प्यार से सुधार लूँगा या सुधार लूँगी. बट आप उस पूरे सिनेरियो में इट्स मोर लाइक कि आप उसका गंध, जो उसकी लाइफ का गंध है, वो अपनी ज़िंदगी में आने देते हो. और जब वो आपकी ज़िंदगी में आता है तो वो और गंदा हो जाता है और आपकी ज़िंदगी भी मस्ट अप हो जाती है. सो डोंट अलाउ एनी वन टू बी अ पार्ट ऑफ योर लाइफ जो कि हील्ड नहीं है. और अगर आपको कोई भी ऐसी एक हिंट भी आता है तो आपने वहाँ से भागना है. जैसे आप इस इंसान से भाग रहे हो, आपने उसी तरह से उस इंसान से भागना है जो कि आपको लगता है कि नहीं, दिस पर्सन इज़ कमिंग विद अ बैगेज, नो थैंक यू, बाय बाय टाटा. अगर आप ये नहीं करते हो, यू आर नॉट डूइंग जस्टिस टू योर सेल्फ. तो आपने किसी भी ऐसे रिलेशनशिप का, ऐसे पर्सन का पार्ट नहीं बनना है जो कि ऑलरेडी इज़ विद अ बैगेज. ट्रस्ट मी, आपको किसी को हील करने की ज़रूरत नहीं है. You have to make sure कि you are respected, loved. That's what you're born for. And if you don't believe in that, तो फिर आपके लाइफ में ऐसे कनेक्शंस आएंगे, ऐसे पर्सन आएंगे जो कि हील्ड नहीं होंगे और फिर आप उनको हील करने की कोशिश में लगे रहोगे, अपनी लाइफ वेस्ट करोगे और एट द एंड वो आपको छोड़ेंगे, एट द एंड वो आपको हर्ट करेंगे, एट द एंड वो आपके साथ वो सब नहीं आपको ऑफर कर सकेंगे जो आप डिज़ायर करते हो. सो मेक श्योर दैट ये आप अपना एक डिसीजन बना लो कि now onwards no more of shitty connections, no more of unhealthy connections, no more of people in your life जो कि आपको hurt करें. आपको एक mutual connection चाहिए, mutual energy चाहिए, mutual respect चाहिए, mutual worth और value चाहिए. Not that कि one sided रहे हमेशा सारी ज़िंदगी के लिए और आप same situation में सारी ज़िंदगी गुजार दो. No. Choose to respect yourself and you will be respected. सो वो आपका लाइफ का एक आपकी लव लाइफ का भी एक वो होना चाहिए, एक इम्पॉर्टेंट आपका एक कमिटमेंट होने चाहिए कि नो मोर ऑफ अनहेल्दी कनेक्शंस, नो मोर ऑफ डिसरिस्पेक्टिंग पीपल इन योर लाइफ. सो वो चीज़ जब आप डिसाइड करते हो, दैट्स व्हेन यू गोना स्टार्ट गेटिंग वैल्यूड. अगर आप चेस कर रहे हो, बेग कर रहे हो किसी से कि वो रुक जाए आपकी ज़िंदगी में या आपको प्यार करे, यू डोंट हैव टू डू दैट. अगर आप कर रहे हो तो दैट्स वाई यू आर नॉट गेटिंग द लव दैट यू वांट. लेट्स सी कि ओरेकल गाइडेंस क्या है आपके लिए. मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में ऐसा कुछ होगा जो कि आपको उस जगह पर लेकर आएगा जिसके बाद आप जो चाहते हो वो आपको मिलेगा.
کیونکہ تب آپ ریئلائز کر چکے ہو کہ آپ تو وردی ہو ٹو ہیو سم تھنگ بیوٹیفل. تو پھر آپ کس شٹ میں پھنسے ہوئے ہو کتنے ٹائم سے. سو دیٹ ریئلائزیشن از گوئنگ ٹو ہیلپ یو بریک فری فرام انہیلدی کنیکشنس, اور آپ موو آن کرو گے اپنی لو لائف میں, آگے بڑھو گے اپنی زندگی میں. چوائسیز فیلنگ بلاکڈ ریسٹرینڈ. آپ میں سے میجورٹی لوگ رائٹ نا اپنی لو لائف کو لے کر بلاک فیل کر رہے ہیں کیونکہ آپ نے غلط چوائسیز لیے ہیں. اور ایڈمٹ کرو, کنفیس کرو, اپنے آپ سے بات کرو. اوکے فائن, آپ نے اب لرن کر لیا ہے. اگر آپ نے نہیں لرن کیا تو یو گونا کیپ ریپیٹنگ دا سیم سائیکل اوور اینڈ اوور اگین. آپ نے چوائس لیا کچھ جس کا آپ کو رزلٹ مل رہا ہے ناؤ ایز اے فیلئر, ایز اے سم تھنگ جو کہ آپ فیل کر رہے ہو کہ آپ بلاک ہو اپنی لو لائف میں. جب آپ اس چوائس کو ڈیسائڈ کرتے ہو کہ یو وانٹ ٹو پٹ این اینڈ ٹو دس, جو آپ نے ڈیسیجن لیا تھا, یو ہیو لرن دا لیسن. اب آپ نے یہ سائیکل ریپیٹ نہیں کرنا, اب آپ نے سیم مسٹیک ریپیٹ نہیں کرنی ہے. جب آپ اس کے بعد اپنی ایک چوائس لے رہے ہو کہ یو وانٹ ٹو بی دا پرسن who deserve all the goodness, that's when the goodness will start coming to you. And that is going to help you کہ آپ اپنے آپ کا جو بلاکس ہیں آپ کی لو لائف میں رائٹ ناؤ, اس سے آپ اپنے آپ کو بریک فری کرو. سو بیسکلی وہ شفٹ, وہ چینج آپ کی لو لائف میں آنے والا ہے جس میں آپ کچھ میجر ڈیسیجنس لے رہے ہو, آپ بریک فری کر رہے ہو انہیلدی کنیکشن سے, اور چوز کر رہے ہو لونگ ریلیشن شپس اونلی, وچ از وائی آپ کی لو لائف میں پازیٹیو چینج آئے گا. انرجیز ایسی آئیں گی جو کہ آپ کو ابنڈنس کی طرف لے کر جائیں گی فور شور. سو یہ ریڈنگ آپ لوگوں کی اگر آپ کو ہیلپ کیا ہو, گائڈ کیا ہو, تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کرو. ٹل آئی ڈو دا نیکسٹ ریڈنگ فار یو گائز, ٹیک کیئر, بائے.